आला हजरत ने 4 ख्वाब की हैसियतें बयान की हैं, ये आपने याद करनी है, इनको याद रखना है कि ख्वाब क्या होता है। आला हजरत फरमाते हैं एक तो ख्वाब होता है नफ्स की शरारत से, जो काम बंदा सारा दिन करता रहता है वही उसकी ख्वाब में वही ख्वाब आती है उसको, तो वो ख्वाब नहीं वो ख्याल है, पहली किस्म ये है। समझ आ रही है बात? वो ख्वाब नहीं वो ख्याल है। वो नफ्स जो होता है ना वो चीज बना के, मिसाल है एक आदमी परेशान है, उसके पैसे डूब गए, कारोबार नहीं चल रहा, वो टेंशन का शिकार था, रात वो परेशानी में सोया तो ख्वाब देखी कि मकान भी गिर गया। अब सवेरे उठ के उसकी बीवी पीर साहब के पास चली गई फूंक मरवाने, उसने कहा बड़ा बड़ा काला जादू हो गया, मैंने मकान गिरते देख लिया, पता नहीं क्या बनेगा, तवीज दे दे। तो पीर साहब ने भी कह दिया तेनू किसी ने कुछ कीता है, चलो मसला ही खत्म। अब वो ना किसी का पता ना क्या किया उसका पता, इल्म से लोगों का ताल्लुक नहीं होता तो इन तोहमात का लोग शिकार हो जाते हैं। अब ये जो ख्वाब उसे आया है ना रात को, ये असल में उसकी टेंशन थी जो उसे आई है, वो डिप्रेशन था, तो रात को वो ख्वाब बन के उसके सामने। बात की समझ आ रही है आप हज़रात? मुझसे कई लोग आके कहते हैं ख्वाब बड़े बुरे आते हैं, तो मैं कहता हूँ ठीक है, आप बुरे नावल पढ़ने छोड़ दें, मीडिया पे बुरी चीजें देखनी छोड़ दें। आप सारा दिन बुरी सोच सोचेंगे, माज़अल्लाह गलत सोच सोचेंगे तो ख्वाब गलत आएगा। और अगर आप सारा दिन दुरूद पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, रसूलुल्लाह की नात सुनेंगे, तो रात को इंशाअल्लाह ताला हुस्ने मुस्तफा के जलवे भी नजर आएंगे। तो आप देखें ना दिन में क्या कर रहे हैं, तो जिस तरह का ख्याल है शाम को उसी तरह का ख्वाब। मैं अक्सर कहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला के हबीब ने फरमाया है कि तू जिस तरह का ज़हन बनाएगा रब भी तेरे साथ उसी तरह का बन जाएगा, तो तू अपने ज़हन को साफ रख, अल्लाह तेरे तसव्वुरात को, तो रात को ख्वाब उसी तरह। हमारे छत पे मैं अपने अब्बा जी के साथ सोया करता था और वो जिंदगी के बड़े खूबसूरत लम्हात थे, वो अपनी जिंदगी के तजर्बात बयान किया करते थे। तो ये जो मौसम आता था गर्मियों का, इस मौसम में आपको पता है कि घरों में जो हमारी तरह के गरीब घराने होते थे वो छत पे चारपाई लगाया करते थे, तो छत पे सोया करते थे। तो साथ एक पड़ोसी रहता था जो बस पे ना बेचारा मजदूरी करता था, क्या कंडक्टर कहते हैं क्लीनर कहते हैं, तो वो जो रात जरा नींद आने का वक्त होता तो वो सवारियां चढ़ानी शुरू कर देता, कहता जिसने मुरीद के जाना है आ जाओ, वो शोर करता, कहता लाहौर वाले फटाफट आ जाए। फिर कई दफा वो रस्ते में शजरे वालों को उतारना भी शुरू कर देता, तो शोर करता ऊंची ऊंची आवाज में। तो मुझे वो बड़ा उस वक्त खफगी होती, नाराजगी होती, मैं कहता अब्बा ये सोने नहीं देता तो इसको जगाए, या फिर सवेरे हमने नहीं छत पे सोना, सेन पे सो जाएंगे। तो अब्बा जी कहते बेटा मजदूर है, तो बेचारा सारा दिन जो करता है वही उसे ख्वाब में। अब इससे बंदा डर जाए, परेशान हो जाए, उठ के कहे पता नहीं सवेरे क्या होने लगा है, ओ भाई ख्वाब ही आई है, कुछ नहीं हुआ। इसको इससे इतनी ये बुरी चीज नहीं जितना हम ले लेते हैं। तो पहली बात ये है कि जिस बंदे ने ये तसव्वुरात होते हैं ना, आप तसव्वुरात में जाएं, आप तसव्वुर, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सारा दिन महफिल में रहते हैं तो रात को सोते हैं तो ख्वाब में भी नात ही सुन रहे होते हैं, कोई हदीस ही बयान हो रही होती है, किसी हदीस पर ही तबसरा हो रहा होता है। तो भाई जो काम आप सारा दिन करेंगे वही रात को ख्वाब में आएगा। एक दोस्त है बड़ी मोहब्बत वाला, कहने लगा साहब राती ख्वाब में बड़े पैसे देखे ने, दुआ करो अल्लाह दे छे। मैं क्या सारी दिहाड़ी पैसे सोचिए तो रात में होने ही नहीं ना, जो सोचना है वही रात को ख्वाब में सोचा, सारा दिन तूने पैसे तो आ गए तेरी ख्वाब में। तो चलो मैंने कहा ख्वाब का तो मजा लेना, फिर अल्लाह तबारक व तआला फजल करेगा, आ ही जाएंगे उसके करम से। आम दाम बरसरे मतलब पहली ख्वाब वो है जो नफ्स की शरारत है, जो आपके अंदर होता है वो सामने आ जाता है। डरावनी चीजें ना देखें, बुरे नावल ना पढ़े, कोई सोच अपनी गलत ना करें, तो इंशाल्लाह ख्वाब बुरा। बात की समझ आ रही है रात को? एक दूसरा ख्वाब, मेरे आला हज़रत फरमाते हैं अक्सर शैतान आदमी से खेलता है। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान रात को आदमी की नाक पे बैठ के वक्त गुजारता है। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नाक पे क्यों बैठता है? तो हुजूर फरमाते हैं इसलिए कि अगर रात को, वो कहता है अगर बंदा मरने लगा, सांस उखड़ने लगा, तो मैं माज़अल्लाह इसे बेईमान करके मारूंगा। तो शैतान ख्वाब दिखाता है आदमी को, बुरे ख्यालात, वसवसे पैदा करता है। बुखारी मुस्लिम में मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम्हें कोई बुरा ख्वाब आए तो शैतान तुमसे खेल गया। जब तुम कोई बुरा ख्वाब देखो तो ये बुखारी मुस्लिम है, और 3 नुस्खे हुजूर ने बयान फरमाया तुमने अपनी बाईं जानब मुंह करना है और 3 दफा थूकना है। जरूरी नहीं कि थूक ही आए, थू ही कर दे, अपनी उल्टी तरफ। जाग रहे हैं आप लोग? बात की समझ आ रही है? अल्लाह खैर करे। रात को किसी को घर में ख्वाब आ जाए तो बाकी भी नहीं सो सकते, इतना बड़ा मसला बन जाता है, शोर होने लगता है। ये नुस्खा बताएं घर जाके, ये नुस्खा आम नहीं, ये मेरे रसूल पाक का बताया हुआ नुस्खा है। और ये वो नुस्खा है कि पहाड़ टूट सकते हैं, दरिया बह सकते हैं, ये बात गलत हो सकती, ये सबसे बड़े पीरो मुर्शिद का नुस्खा है। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाईं जानब 3 दफा थू करे, थूके, और 3 दफा आऊज़ बिल्लाह पढ़े।
اور پھر حضور نے فرمایا خواب کا کسی سے ذکر نہ کرے، کسی کو خواب سنانا، ڈراؤنا خواب آئے تو کسی کو سنانا، بیان نہیں کرنا، یہ حکم دیا ہے نبی پاک نے، ہمیں نصیحت فرمائی ہے۔ فرمایا الٹی جانب منہ کر کے 3 دفعہ تھوک دے، اعوذ باللہ پڑھ دے، کسی کو بتائے نہ، 3 باتوں پہ عمل کرے۔ اللہ کے رسول بیان کرتے ہیں کہ اس کا خواب اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آنے کا جو مقصد خود بتایا، ان مقاصد میں سے ایک مقصد حضور نے یہ بھی بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اخلاق عالیہ کی تکمیل کرنے کے لیے مبعوث فرمایا ہے، میں اخلاق کو بلندیوں تک پہنچانے کے لیے دنیا میں آیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں وہ والے اخلاق عطا کیے ہیں کہ اس سے زیادہ بہترین بات دوبارہ زمانے میں ہو سکتی نہیں۔ اور نبی کریم علیہ السلام خود ارشاد فرماتے ہیں، حضور فرماتے ہیں کمزور رائے والے نہ بنو کہ تم یہ کہتے پھرو کہ کوئی ہمارے ساتھ نیکی کرے گا تو پھر ہم نیکی کریں گے۔ کمزور رائے والے نہ بنو، بلکہ فرمایا کوئی نیکی کرے یا نہ کرے تم نے نیکی ہی کرنی ہے، تم نے بھلائی ہی کرنی ہے، خیر کا رویہ ہی اختیار کرنا ہے۔ اخلاقی قدریں قوموں کی جب اونچی ہو جاتی ہیں، اور ایک بات اور بھی اپنے ذہن میں رکھیں کہ خلق کہتے ہیں ظاہری صورت کو، خلق کہتے ہیں باطنی اوصاف کو۔ اس لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ صرف میٹھا بولنا ہی اخلاق نہیں، سچ بولنا اخلاق ہے، بخل سے بچنا اخلاق ہے، سخاوت کرنا اخلاق ہے، عاجزی اخلاق ہے، کسی کو عزت دینا یہ اخلاق ہے، اپنی طبیعت میں حوصلہ پیدا کرنا، بے صبری سے بچنا، شکر کا مزاج اختیار کرنا یہ اخلاق ہے۔ میٹھا تو لوگ اپنے مطلب کے لیے بھی بولتے ہیں، میٹھا تو لوگ کام نکلوانے کے لیے بھی بولتے ہیں، میٹھا تو لوگ بندوں کو راضی کرنے کے لیے بھی بولتے ہیں، لیکن یہ جو بندہ زبان کے ساتھ لوگوں کو قائل کرتا ہے یہ لمبا نہیں چلتا، آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ چل جائے یہ تو سب کے ساتھ ہی ایسا ہے، یہ تو بندے کو قابو کرتا ہے لفظوں کے ہیر پھیر میں، تو نرا یہ اخلاق نہیں۔ میں کہا کرتا ہوں کہ کسی کی منہ پہ اس کی تعریف کرنا یہ اخلاق نہیں، یہ تو کئی دفعہ خوشامد بن جاتی ہے۔ کوئی کسی کے بارے میں غلط لفظ کہہ رہا ہو اور اس کی پیٹھ کے پیچھے کہنا نہیں تو غلط کہہ رہا ہے، تجھے پتہ ہی نہیں، یہ بات تو درست نہیں کر رہا، اصل بات اس طرح ہے۔ یہ اعلیٰ اخلاق والے ہونے کی علامت، کسی کو غیبت سے بچایا بھی جائے اور خود بچا بھی جائے۔ اخلاقی بلندیاں اور اخلاقی رویے اونچے کرنے کے لیے حضور آئے۔ دیکھیے حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کے شہر سے فیض پانے والے ہیں نا، تو 2-3 جملوں میں انہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق بیان کیے، اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ بڑی ساری شاعریاں، بڑے سارے ادیبوں کے فکرے اور بڑے سارے واعظین کے واعظ اور بڑے سارے خطباء کی تقریریں مولا کائنات نے سمیٹ کے رکھ دیں۔ ترمذی شریف میں حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کا یہ فرمان موجود ہے، فرماتے ہیں بھائی لوگوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل کے سب سے زیادہ سخی تھے، زبان کے سب سے زیادہ سچے تھے، اور مزاج کے سب سے بڑھ کے نرم تھے۔ بس 3 باتیں حضرت مولا کائنات نے بیان کی۔ حضور کا دل سب سے بڑا سخی ہے، زبان سب سے زیادہ سچی ہے، اور مزاج کے حضور سب سے بڑھ کر نرم ہے۔ یہ حضور کا اعلیٰ اخلاق۔ آپ کبھی ان 3 باتوں میں اپنے آپ کو ٹٹول لینا، ہماری زبانیں سچ کتنا بولتی ہیں، جو اللہ نے ہمیں اپنے فضل سے دیا ہے، ہم مالک نہیں بن کے بیٹھ گئے، وہ نکال کے کسی اور کو دینا ہمیں کس قدر زیادہ مشکل محسوس ہوتا ہے، اور ہمارے مزاج بڑے نرم ہیں، پر اپنے حق میں اپنی ساری غلطیوں سمیت اپنے آپ سے پیار ہے۔ پتہ ہے نا، ہمیں سب سے زیادہ اپنی غلطیوں کا پتہ ہوتا ہے، اپنی ساری غلطیوں کے باوجود اپنے آپ سے پیار ہے، اور دوسرے کی ایک دو پتہ چل گئی تو گھن کھانی شروع کر دی۔ حضرت مولا علی فرماتے ہیں مدینے والے محبوب سب سے زیادہ نرم دل تھے، شفقت کرنے والے تھے، کرم فرمانے والے تھے۔ دوسری بات، انسان کا جو حسن تکلم ہوتا ہے نا، اس کا جو بات کرنا، وہ بڑا معنی رکھتا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یار چل کام نہ کرنا، بات تو ٹھیک کرنا، چل تو ہم جو کہہ رہے ہیں اس کو تسلیم نہ بھی کرنا، پر تیرا لہجہ تو ٹھیک ہونا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بات کرتے تھے نا، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور تمہاری طرح تیز تیز باتیں نہیں کرتے تھے، بلکہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کلام تو اس طرح ہوتا تھا کہ ہر جملہ دوسرے سے جدا ہوتا تھا اور باتیں واضح ہوتی تھیں۔ اور اتنی بڑی بات کہہ دی، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم کی تو کوئی باتیں گننا چاہتا تھا تو گن بھی سکتا تھا،
शीरी गुफ्तारी यानी धीमे लबो लहजे में बात करना। कई दफ़ा ना अम्मा खुद ही बात करके भूल भी जाती है, बुजुर्ग हो गई है ना, अब्बा जी कई दफ़ा बात करके भूल जाते हैं, उन्होंने खुद कोई काम कहा होता है, खुद भी उस पर नाराज हो जाते हैं। अब औलाद का क्या जिम्मा है कि वो अम्मा अब्बा के उस बुढ़ापे पर माज़अल्लाह तंज करे कि आप कल ये कह रहे थे आज ये कह रहे हैं। उनके लिए हुक्म ये है कि वो ना शफकत के बाजू फैलाएं। अर्श का मालिक कहता है उफ भी नहीं करनी तूने, क्योंकि वो तेरे सामने बुढ़ापे को पहुंच गए। तू क्या ठीक है, जो कल कहा था वो भी ठीक है, जो आप आज कह रहे हैं मैं उसके लिए भी तैयार हूँ। ये होता है आला अखलाक का मुजाहरा। लेकिन अगर आप कहें जनाब कल आपने ये कहा था आज आप ये कह रहे हैं, तो ये बात की कमज़ोरी है, इससे हमें निकलना चाहिए। जब इंसान छोटा होता है उसका ज़हन कमज़ोर होता है, जब वो बड़ा होता है तो अल्लाह उसके हौसले को भी बड़ा कर देता है। तो हम बाज़ औक़ात इस तरह की बातें करते हैं या हमारे बड़े करते हैं कि हमारे पास सख्त जवाब होता है, हम दे सकते हैं, लेकिन हमें हुक्म यह है कि तुमने अपनी अक्ल देख के जवाब नहीं देना, सामने वाले का मनसब देख के जवाब देना है। वो देखना है कि वो बंदा किस तरह का है। अगर आप कहें कि जनाब मेरे पास शऊर बड़ा है तो मैं ऐसे कर दूंगा, तो ये अंदाज फिर ठीक नहीं। दूसरी बात, मिसवाक करना भी सुन्नत है, मीठा खाना भी सुन्नत है, और गोश्त खाना भी सुन्नत है वैसे, और सैयदुल ताआम है, कद्दू शरीफ खाना भी सुन्नत है, और जनाब शादी करना भी सुन्नत है। ये सारी सुन्नतें लोगों को याद होती हैं, अच्छी बात है, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन मुस्कुरा के बात करना भी हुजूर की सुन्नत है, ये वाली भी याद कर लेनी चाहिए। चले इसमें भी भला होता है, अब्बा जी का दिल राजी हो जाएगा इस बात से, अम्मा जी खुश हो जाएंगी, बड़े भाई को आप मुस्कुरा के मिलेंगे तो राजी हो जाएगा, गरीब आदमी से मुस्कुरा के मिलेंगे तो खुश हो जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो हयात नूर गुजारी है वो गमों के बीच गुजारी है। हुजूर फरमाते हैं सारे नबी सताए गए पर मैं सबसे ज्यादा सताया गया, लेकिन इसके बावजूद उन गमों के बीच हुजूर मुस्कुराते थे। हुजूर मुस्कुराते थे, और मुस्कुराते भी इस तरह थे कि कह कहा लगा कर नहीं हंसते थे। यानी मुस्कुराना भी वो जो ढाब और सलीके का, संजीदगी का, मुस्कुराना भी हुसन वाला, इस तरह नहीं कि गैर संजीदगी छलके। हुजूर मुस्कुराते थे, गमों के बीच मुस्कुराते थे, पूरा मुंह खोल के नहीं। हुजूर के लबहाए मुबारका में दांत नजर आते थे, और हुजूर मुस्कुराते थे तो नूर निकलता था, मस्जिद नबी की दीवारें रोशन हो जाती थी। हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, तिरमिज़ी में मौजूद है, फरमाते हैं मैंने दुनिया में किसी को इतना मुस्कुराते नहीं देखा जितना मदीने वाले महबूब मुस्कुराया करते थे। आप मुस्कुराएं, आपके लहजे अच्छे हों, आप मतलब हरज क्या है अगर आप थोड़ा सा किसी बात पे मुस्कुरा देंगे, कोई मसला नहीं। आप थोड़ा सा आप महसूस करेंगे कि आप ताकतवर हो गए हैं, आपने अगर अखलाकी रवैया, मसलन इसमें कोई शक नहीं कि मियाँ साहब बाहर से थके हुए आए हैं, इसमें कोई शक नहीं कि खामद साहब बड़े बड़े मसाइल का उन्हें सामना करना पड़ता है, इस बात से मैं आगाह हूँ। पर बेगम भी तो सुबह से बैठी है ना, उसने भी तो किसी से बात करनी है ना, कोई आए तो। तब ये साहब आए हैं तो इनका ख्याल है कि सारे पीछे बामुलाजा पीछे हट जाओ और मुझे सोना है, बिस्तर झड़ा हुआ हो, तकिया लगा हुआ हो, और कोई आदमी सी न करे। आपको पता है अल्लाह ताला ने मर्द को फजीलत दी है, अल्लाह ने मर्द को हौसला बढ़ा दिया है, अकल बड़ी दी है। किस लिए? वो इसीलिए दी थी कि इसने औरत के साथ उसकी उस कम फहमी के मुकाबले में अपने हौसले को बड़ा करके दिखाना है। तो ये जल्दबाज हो जाता है, ये सख्ती करता है, बड़े मसाइल होते हैं बाहर, इसमें कोई शक नहीं। दुनिया के साथ निभा करना, मर्दों के लिए कारोबार करना, दुनिया को डील करना, बंदे को बातें पूरी तरह चूर कर देती। लेकिन अगर आप बाहर की परेशानियां घर ले आएंगे तो घर वालों ने भी तो कहीं आंसू बहा के दिखाने हैं ना, उन्होंने भी तो सारे दिन की आजमाइशें बयान करनी है ना। हज़रत मौलाना नकी अली खान साहब फरमाया करते थे, मुझे दुआ मांगने का तरीका मेरी बीवी ने सिखाया है। और सब किस तरह फरमाने लगे, उसने मुझे कोई काम कहा, कोई पैसे जहाँ लगने थे, तो मैंने कहा अभी मेरे पास नहीं है, कुछ दिनों में आएंगे तो मैं दे दूँगा। तो फिर उसने एक दिन याद कराया कि जनाब वो मैंने कहा था कि वो पैसे थोड़े से चाहिए थे, तो कहते मैंने कहा अभी नहीं है मेरे पास, जेब खाली है, बिल्कुल हालात ठीक नहीं, मिलते हैं तो देता हूँ। कहते उसने कुछ दिन छोड़ के फिर याद कराया तो मैं गुस्से में आ गया, मैंने कहा तू क्या मुझे बेइज्जत करती रहती है, तुम्हें कहा ना मेरे पास नहीं है, जब आएंगे तो दे दूंगा। कोई बातें करने वाली, रोज ही किसी आदमी को परेशान करना। कहता जब मैंने सख्त बात की तो उस भली मानुस औरत ने पहले बात सुन ली, फिर जब मेरा गुस्सा उतर गया तो उसने एक बात की तो मैं रो पड़ा। कहने लगी आप ही तो मेरे खामद हैं, आपसे न कहूँ तो फिर मैं किससे जाके कहूँ। कहते मैं रो पड़ा, मुझे ना दुआ मांगने का तरीका आ गया। वो कहने लगी आप क्यों रो रहे हैं? तो मैंने कहा जब मैं भी अपने रब से कहूँगा ना मालिक तू ही मेरा रब है, तुझसे न कहूँ तो फिर मैं किससे कहूँ, तो फिर मेरा अल्लाह भी मेरे ऊपर रहमत फरमाएगा। तो थोड़ा सा ना अखलाक की बुलंदियाँ,
तबीयतों में बुलंदियाँ, अपने बातन पे थोड़ी सी तवज्जो। हमने सारा जोर ज़ाहिर को संवारने पे लगा दिया है, सारे रंग हमने अपने ज़ाहिरी वजूद में भरने में सर्फ कर दिए। अगर थोड़ी सी तवज्जो अखलाक पे दी जाए। मैंने ना, मेरा एक शौक़ है सीरत लिखने का, सीरत की चीज़ें जमा करने का, ये मेरा महबूब तरीन मशगला है। तो मैं जब हुज़ूर की मुकम्मल सीरत पढ़ता हूँ तो मैं एक नतीजे पे पहुँचता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो हयात मुबारका है ना, उसका सबक है यक तरफ़ा नेकी। यक तरफ़ा नेकी, वो वाली नेकी नहीं कि कोई मेरे साथ करेगा तो मैं भी करूँगा, कोई मीठा बोलेगा तो मैं भी बोलूँगा, कोई मेरी तरफ आएगा तो मैं उसकी तरफ भी जाऊँगा, कोई मेरे बच्चों से प्यार करेगा तो मैं। सीरत नबवी का ये सबक नहीं। सीरत नबवी का सबक ये है कि जो रोड़े मारेगा उसे फूल देंगे। सीरत नबवी का ये सबक है कि जो तुर्श बोलेगा जवाब में मुस्कुराएंगे। सीरत नबवी का ये सबक है कि जो लोग कैदी बना के बदर में आएंगे ना, सहाबा खुद भूखे रहेंगे और कैदियों को रोटियां खिलाएंगे, अगरचे दुश्मनों को कैद किया। सीरत यक तरफा नेकी का सबक देती है, दो तरफा नहीं। हमने तो नेकी को तजारत बना लिया है कि पहले तू मेरे साथ कर फिर मैं तेरे साथ करूंगा, तू मेरे घर आ तो फिर मैं तेरे घर आऊंगा। ये आप इबादत कर रहे हैं, तजारत कर रहे हैं। यक तरफा नेकी ये हुस्न पैदा करती है। और तीसरी बात मेरे अजीज ये कि अल्लाह रसूल की रज़ा के लिए, गुस्सा नाराजगी सिर्फ अल्लाह रसूल के लिए, ज़ात के लिए नहीं, वरना आपकी ज़ात एक बुत बन जाती है, वो बड़ी सारी चीज़ों में रुकावट बन जाती है। हमने ना जितनी आज तक जंगें लड़ी हैं, जितनी आज तक हमने मुशक्क़तें की हैं, वो ज़ात के लिए की। मैं देखता था हमारे देहातों में ऐसे किसी ने खबर छोड़ दी कि फलाने ने तेरे खिलाफ बात कर दी, पूरी तस्दीक भी नहीं। हालांकि कुरान मजीद फरमाता है कि जब कोई फासिक खबर लेके आए पहले उसकी तहकीक कर लिया करो कि ठीक भी है कि नहीं। किसी ने बात कर दी वो फलाने ने तेरे खिलाफ बात किया, तो कहते हैं मैं पूछ नहीं लेना, दो चार बंदे लेके तो घर पहुंच गए। मुफ्त के झगड़े, ये सब जातियात की जंग है, इससे बाहर आए। आप अपनी जात के लिए कितना को लड़ेंगे? मसलन मैं क्या हूं, हम क्या हैं, अपने आप को कहां तक ले जाना चाहते हैं, क्या बुलंदी है हमारी, क्या हम पाना चाहते हैं, क्या है हमारे पास? वो मिट्टी का ढेर जिसको एक रात सोने ना दिया जाए तो अपनी टांग पे खड़ा नहीं हो सकता। वो कमजोर आदमी के 24 घंटे रोटी ना खाए तो अपनी टांगों पे लड़खड़ाता फिर। मसलन क्या है? एक बुखार चढ़ दे तो हमसे अपना आप संभाला नहीं जाता, एक दांत में दर्द निकल आए तो हम खड़े होने के काबिल नहीं। क्या है? करोड़ों रुपया तिजोरियों में पड़ा है पर डॉक्टर कहते हैं तेरा इलाज कोई नहीं किसी के पास। क्यों? अपनी जात की जंग लड़ते लड़ते हम अपनों को हारने पे तुले हुए। कई अपने हम हार गए पर हमने जात की जंगें लड़ी। आओ ना यारो, हमारे कई अपने हैं, हमारा दिल करता है हम उनके साथ उठें बैठें खाएं पिएं बात करें। कोई रट्टा नहीं, वो कोई बददीन नहीं हुए, कोई बद मजहब नहीं हुए, कोई बद अकीदा नहीं हुए, सिर्फ हमारी जात से उनका मसला था। हमारी शान के मुताबिक वो चल नहीं सके, जी हुजूरी नहीं कर सके, हमने उतार फेंके। दिल करता है अपनों के बीच बंदा वक्त गुजारे, लेकिन हमने ना जातियात की जंग में कोई भी नहीं हारा, हम अपने आप से हार गए। सुनो ना हुजूर ने क्या सीरत दी है, अखलाक आलिया की क्या बुलंदी दी है। मैदान ओहद में इतना उन्होंने तकलीफ दी कि हुजूर के 70 सहाबा शहीद हो गए। नबी पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ उनका रवैया इतना जारहाना हुआ कि हजरत अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उन्होंने नाक मुबारक को, मुकद्दस आँखों को निकाल दिया, काट डाला, तकलीफ दी मेरे नबी पाक को। हुजूर के अपने दांत मुबारक शहीद हुए। और जब सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज किया ना या रसूलल्लाह करे ना दुआ इनकी तबाही की, तो हुजूर ने फरमाया मैं लानत करने वाला बना के नहीं भेजा गया, मुझे तो रब ने रहमत बना के भेजा है। जात को तकलीफ दी है उन्होंने, तो हुजूर ने दुआ क्या की, अल्लाह इन्हें हिदायत दे दे, अल्लाह इनकी बख्शिश कर दे, इनको बख्शिश के रास्ते पे चला दे, हिदायत दे दे इनको। नबी करीम हिदायत की दुआ मांग रहे हैं। लेकिन एक मकाम ऐसा आया है जहां मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ की काफिरों के लिए। मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में ये रवायत आपको मिलेगी। गज़वा खंदक के मौके पर मदीने का दिफा करते करते काफिरों ने इतना परेशान किया कि सहाबा की नमाज असर कज़ा हो गई। जात को तकलीफ दी तो कोई हुजूर ने उनके लिए दुआ नहीं की, तबाही की। असर की नमाज रह गई, सहाबा की कज़ा हो गई, तो मेरे रसूल ने हाथ उठाए, कहा ऐ अल्लाह इन्होंने हमें असर नहीं ना पढ़ने दी, तेरी बारगाह में सजदा नहीं ना करने दिया, मालिक इनके पेटों को आग से भर दे, ये तेरे रास्ते में रुकावट बन गए, सहाबा नमाज नहीं पढ़ सके, इनके पेट आग से भर दे। जात के लिए नहीं, अगर मसला है तो हुदूदुल्लाह के लिए।
اگر کہیں کو معاملہ ہے تو وہ جو بندہ اللہ رسول کے رستے میں آئے اس سے مسئلہ ہے، باقی مسئلہ دعا فرمائی ایک حضور نے، ایک فرمائی مسند احمد میں موجود، اللہ انہوں نے اثر نہیں پڑنے دی، ان کے پیٹ آگ سے بھر دے۔ ہم نے کیا کیا ہوا ہے؟ میرے ساتھ فٹ نہیں ہے تو بندے ٹھیک نہیں ہے۔ وہ کسی شخص نے کہا تھا کہ میں نا برا نہیں تھا، بس لوگوں کے مطلب کا نہیں تھا، مطلب پہ پورا نہیں اترا تو میں برا بن گیا۔ حالانکہ آپ نہ رکھیں کسی سے تعلق، لیکن نفرت انگیزی تو نہ کریں۔ آپ کو کوئی بندہ اچھا نہیں لگتا تو آپ سوسائٹی میں یہ والا رنگ تو نہ اختیار کریں کہ بندہ ہی غلط ہے۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ تعلق توڑ دینے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں اور کسی کو چھوڑ دینے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں، اور قاتل کو کوئی قتل کے آداب سکھا دے، دستار کے ہوتے ہوئے سر کاٹ رہا ہے۔ لوگ سمجھتے نہیں چیزوں کو۔ وہ بھائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ میں کہہ رہا ہوں کہ وہ اخلاق سکھائے حضور نے کہ اس سے بڑی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کسی کو قتل بھی کرنا پڑ جائے نا، عرب کے لوگ قتل نہیں کرتے تھے جلدی، وہ سزا دیتے تھے، ہاتھ کاٹ دیا، پھر پیر کاٹ دیے، پھر دوسرے ہاتھ کاٹ دیا، اذیت دے دے کے مارتے تھے۔ حضور نے فرمایا کبھی قتل بھی کرنا پڑ جائے نا کسی کو، اللہ کے رستے میں کسی کافر سے قتال بھی کرنا پڑ جائے تو قتل بھی اچھے طریقے سے کرنا، زیادہ تکلیف نہ دینا۔ جانور کے بارے میں بھی کہا کہ جانور کو ذبح کرو تو اس طرح نہ کرو کہ اسے تکلیف ہو، چھری بھی اس کے سامنے تیز نہ کرو۔ تو جہاں آپ کو یہ تک سبق دیا جا رہا ہے کہ لڑنا بھی پڑ جائے، تو حضور نے صحابہ کو نصیحت کی تھی کہ جب تم میدانوں میں نکلو گے نا تو دیکھنا کافروں کی فصلیں نہ تباہ کرنا، بچوں پہ حملہ نہ کرنا، درخت نہ کاٹنا، جو آدمی ہتھیار نہ اٹھائے اس کے خلاف نہ لڑنا، خیال رکھنا۔ سونے ہاں لڑنے جا رہے ہیں پھر بھی اتنی احتیاطیں، کیونکہ یہاں لڑائی بھی اعلاء کلمت الحق کے لیے ہے، ذات کے لیے نہیں ہے۔ یہ اخلاقی بلندی جب تک مومن اپنے اندر پیدا نہیں کرتے۔ میں اپنے دوستوں سے نا اور اپنے آپ سے بھی ایک بات اکثر کرتا ہوں، اپنے جو میرے عزیز ہیں ان سے بھی میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ رب نے جو میرے لیے چچا پسند کیا تھا نا وہ اللہ نے میرا چچا بنایا، اللہ نے جو ماموں میرے لیے پسند کیا رب نے میرا وہ والا ماموں بنایا، جو خاندان اللہ نے میرے لیے پسند کیا مجھے پسند کیوں نہیں؟ اللہ نے میرے لیے پسند کیا، جو اللہ نے جس خاندان میں بہتر سمجھا وہاں پیدا کیا ہے نا۔ تو آپ کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ نہیں میرا چچا خوفناک کتنا ہے، یہ کیا بات ہو گئی بھائی؟ آپ کہتے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں میرے ماموں کی حالت کتنی خراب ہے۔ بھائی انسانی کمزوریاں ہیں لیکن وہ دو طرفہ ہیں، یک طرفہ نہیں ہیں، ادھر بھی ہیں اور ادھر بھی ہیں، ان کے اندر بھی ہیں ہمارے اندر بھی ہیں، لیکن ہم اس انداز میں اپنی صفائی پیش کرتے ہیں۔ کچھ رشتہ دار واقعتاً اس قسم کے ہوتے ہیں کہ رویہ سخت ہوتا ہے، اور کچھ لوگ اس دنیا میں واقعی ایسے ہیں جو لالچ کے طور پر کبھی آ کے ملتے ہیں۔ کچھ لوگ وقت پڑ جائے تو وہ بڑا اپنا اپنا کہہ کے پیارا پیارا کہہ کے کام نکلواتے ہیں، اس میں شک نہیں۔ لیکن آپ سے ایک بات کر لوں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو غلام زیادہ نفل پڑھتا تھا نا آپ اسے آزاد کر دیتے تھے۔ کچھ غلاموں کو پتہ چل گیا کہ یہ نفل زیادہ پڑھنے پہ آزاد کر دیتے ہیں، انہوں نے نا زیادہ نفل پڑھنے شروع کر دیا، آپ نے آزاد کر دیا، پھر دوسرے نے زیادہ نفل پڑھے، آپ نے آزاد کر دیا۔ ایک دن آپ کا بیٹا کہنے لگا حضور یہ بعد میں پتہ نہیں پوری 5 بھی پڑھتے ہیں کہ نہیں، آپ کو دکھا دکھا کے زیادہ نفل پڑھتے ہیں کہ ہم آزاد ہو جائیں گے، تو یہ آپ کو دھوکہ دیتے ہیں۔ یہ میرے نبی پاک کی تربیت۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رو پڑے، فرمانے لگے پتر تیرا کیا خیال ہے؟ مجھے پتہ نہیں، مجھے پتہ ہے کہ مجھے دکھانے کے لیے اور مجھے اپنے حق میں قائل کرنے کے لیے اور آزاد ہونے کے لیے ایسا کرتے ہیں، پر یہ مجھے رب کے نام پہ دھوکہ دینا چاہتے ہیں نا، تو دے رب کے نام پہ دھوکہ، یہ دے میں اللہ کے نام پہ دھوکہ کھانے کو تیار ہوں۔ تو یار کوئی شخص اگر صلہ رحمی کے نام پر، رشتے کے نام پر آپ کو لوٹتا ہے تو لوٹ جائیں، کیا حرج ہے؟ اعتراض کیا ہے؟ اللہ نے وہاں پیدا کیا، لوٹ جائیں تھوڑی دیر کے لیے، غیر بھی تو لوٹ کے لے ہی جاتے ہیں نا، تو چلو کوئی اپنا لوٹ جائے تو حرج کیا ہے؟ اعتراض کیا ہے؟ وہ کسی نے کہا تھا کہ انگ یاری دا پالن اوکھا، جویں تند سوتر دی کچی، ایک کھچے تے دوجا چھڑدا جاوے تاں رہندی جے پکی۔ اگر رشتے نبھانے ہیں تو دونوں طرف سے کھینچو گے تو ٹوٹ جائے گا۔ انگ یاری دا پالن اوکھا کیویں؟ جویں تند سوتر دی کچی، ایک کھچے تے دوجا تاں رہندی جے پکی۔ یہ پکی تب رہتی ہے جب ایک چھوڑے بھی، معاف بھی کرے۔ سنو حدیث، اگر آپ نے یہ حدیث یاد کر لی نا تو یہ نا آج نا مزہ آ گیا یہ جمعے میں میرے اور آپ کے حاضر ہونے کا۔ حضرت ابو الاحوص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے ابا جی حاضر ہوئے، اور جس طرح بندہ سر پٹا جاتا ہے نا، اک جاتا ہے پورا، اس طرح آئے اور آ کے نا بڑے درد کے ساتھ عرض کرنے لگے حضور میرے معاملے پہ بھی ذرا غور کریں۔ فرمایا کیا ہوا؟ عرض کی حضور میرے چچا کا بھائی ہے، مجھے کبھی مجبوری بن جائے میرے کام نہیں آیا، کبھی صلہ رحمی نہیں کی، کبھی کسی ضرورت میں نہیں پہنچا،
لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسے جب بھی ضرورت پڑتی آ جاتا ہے، کتنی کو مدد کروں حضور، آج میں آپ کے پاس آیا ہوں تو قسم اٹھا کے آیا ہوں کہ آج کے بعد میں نے بھی مدد نہیں کرنی، موج کرے اب میں نے بھی اس کے کام نہیں آنا۔ کہتے ہیں میرے والد پورے جلال سے بات کر رہے تھے، جب انہوں نے بات کر لی تو حضور مسکرائے، اور مسکرا کے حضور نے کیا فرمایا، وہ تو کہہ رہے تھے نا میں نے قسم اٹھا لی، اب طے کر کے آیا ہوں آج کے بعد میں نے بھی نہیں کرنا۔ حضور مسکرائے اور کریم فرمانے لگے تو اس طرح کر، قسم کا کفارہ دے دے، یہ قسم توڑ دے، اس کا کفارہ دے دے، وہ جو کرتے ہیں انہیں کرنے دے، تو اس طرح کر، وہ کام کر جو تو پہلے کرتا تھا، وہ نہ بھی کام آئے تو تو کام آ، وہ نہ بھی صلہ رحمی کرے تو تو صلہ۔ مانا کیا ہوا، وہ جو کرتا ہے اسے کرنے دے، تو محمد عربی کا غلام بن کے دکھا، تو رسول کریم والا ہے، تو اپنا رویہ ٹھیک رکھ، تو اپنا لہجہ ٹھیک رکھ۔ ہم نے اگر نیکی یک طرفہ نہ سوچی، کیونکہ بندے راضی کرنے کو نیکی کریں گے تو دو بھی نہیں ہو سکتی، نیکی تو کرنی ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، نیکی تو کرنی ہے، اپنا ذہن بنائیں، یہ جو اخلاقی بلندیاں ہیں نا ان کی طرف سفر کریں، ورنہ ہم اتنے کمزور ہو جائیں گے، اتنے کمزور ہو جائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے نبی کریم کی زندگی میں جو چیز سب سے زیادہ ہے نا وہ معاف کر دینا۔ میں نہ تقریر کرتا ہوں، آپ سنتے ہیں، بہت سارے علماء بیان کرتے ہیں، آپ سنتے ہیں، بہت سارے لوگ لکھتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں نہ انسان رک جاتا ہے، آگے نہیں بڑھا جاتا۔ قریش مکہ کے جو مظالم ہے نا حضور کے ساتھ، وہاں نہ بندہ پوری طرح رک جاتا ہے، 2 قدم چل نہیں سکتا، یعنی بندہ کانٹے بھی بچھائے، اونٹ کی اوجڑیاں بھی گردن پہ لا کے رکھ دے، تقریر ہی ہے نا میں کر دوں گا جوش میں، خدا را کبھی سوچنا، جرت کرے ہاں میرا پڑوسی میرے گھر کے سامنے کوڑا پھینکنے کی طاقت ہے، جتنا مرضی غریب بندہ ہو، کوئی لائے نہ کسی کی گندی اوجڑی کسی جانور کی، آج کسی غریب پر بھی پھینک کے دیکھ کے بھوچال نہیں آ جاتا، اوجڑیاں حضور کی گردن پر رکھی، کانٹے بچھائے، اتنی تکلیف دی کہ رسول پاک مکہ مکرمہ سے تشریف لے گئے، وہاں جا کے آرام سے بیٹھنے دیا انہوں نے، کبھی بدر میں آ گئے تلواریں لے کے، کبھی احد میں آ گئے، کبھی خندق میں آ گئے، کبھی کوئی مسئلہ، کبھی کوئی مسئلہ، کبھی کوئی تکلیف، کبھی کوئی تکلیف، 10,000 کا لشکر لے کے حضور فتح مکہ کے لیے پہنچے۔ او مدینے والے محبوب کا میلاد منانے والوں، کبھی وہ بندہ نظر آ جائے نا جس نے گالی دی ہو تو پوری کی پوری بات یاد آ جاتی ہے، اس کی وہ ساری تلخیاں طبیعت میں کڑواہٹ پیدا کر دیتی۔ بندہ کمزور ہو تو بات الگ ہے، لیکن پیچھے 10,000 کا لشکر ہو اور حضور سیاہ رنگ کا امامہ باندھ کے اونٹنی پہ بیٹھے ہوں اور جتنے کافر ہیں وہ سارے بھیگی بلی بنے سامنے کھڑے ہوں۔ کریم نے پوچھا بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک کروں؟ پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں آپ کے والد بھی بڑے کریم تھے، ہم نے جناب عبداللہ کو دیکھا وہ بھی بڑے مہربان تھے، آپ خود بھی بڑے کریم ہیں۔ تو حضور نے فرمایا تمہیں پتہ ہے آج میں نے کیا ارادہ کیا ہے، تمہارے ساتھ سلوک کیا کرنا ہے؟ یا رسول اللہ بتائیے۔ فرمایا میں نے وہی سلوک کرنا ہے جو جناب یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا، انہوں نے تو پھینک ہی دیا تھا نا کنویں میں، اپنی طرف سے تو انہوں نے مار ہی دیا تھا نا، اور پھر اگر بچ بھی گئے تو انہوں نے بیچ ہی ڈالا تھا نا، انہوں نے تو حد کر دی نا، وہ تو اللہ نے انہیں مصر کا بادشاہ بنا دیا، انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ لیکن حضرت یوسف نے کیا کیا؟ فرمایا آ گئے ہو نا تو بھائی جو ہوئے تو جاؤ نا، تمہیں معاف کیا، بھائی جو ہو۔ حضور فرمانے لگے وہی سلوک کرنا ہے جو جناب یوسف نے اپنے، یہاں تک حضور معاف کر رہے ہیں اور وہ مثال دے کے معاف کر رہے ہیں، تو پھر میرا خیال ہے میلاد منانے والوں کو، جمعہ پڑھنے آنے والوں کو، پیار کرنے والوں کو، حضور کے نام کے نعرے لگانے والوں کو، چھوٹی چھوٹی باتوں میں ذات کے بت نہیں، کھڑا ہونا چاہیے ضرور پر اللہ رسول کے لیے، اپنی ذات کے بت توڑنے چاہیے، اور ہمیں اخلاقی بلندیوں کی جانب سفر کرنا چاہیے۔ اللہ کے حضور دعا ہے مالک حقیقی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔